बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कौन हैं, इस उन्वान पर गुफ्तगू जारी है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का तारुफ़ पेश किया जा रहा है। उनकी अज़मत, उनके फ़ज़ाइल और उनके मोजज़ात को बयान किया जा रहा है। अब तक कुछ गुफ्तगू करबला से पहले के वाक़यात पर हो चुकी है और अब भी हम उन्हीं मवारिद और उन्हीं चीज़ों को ज़िक्र कर रहे हैं कि जो करबला के वाक़े से पहले इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी और आपकी सवाने हयात से ताल्लुक़ रखते हैं। जनाब रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मारूफ़ हदीस जिसमें आपने इरशाद फरमाया, इन्ना लिक़त्लिल हुसैन हरारतन फ़ी क़ुलूबिल मुअमिनीन ला तबरुदु अबदा। शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोमिनीन के दिलों में जो हरारत, जो गर्मी, जो जज्बा इंतकाम पैदा होगा वो कभी ठंडा नहीं होगा। इस रवायत के ऊपर काफ़ी गुफ्तगू की जा सकती है, मगर हमारी गुफ्तगू का महवर आज हज़रत ज़ैनब सलवातुल्लाहि अलैहा की मोहब्बत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत हज़रत ज़ैनब सलवातुल्लाहि अलैहा से है। किताब नासिख़ुत तवारीख़ जो फ़ारसी किताब है लेकिन इसका अरबी में भी तर्जुमा हो चुका है, अल्लामा मोहम्मद तक़ी सिपहर की तालीफ़ करदा है। जो जिल्दें हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से ताल्लुक़ रखती हैं उसमें ये वारिद हुआ है कि एक मरतबा जनाब ज़ैनब सलवातुल्लाहि अलैहा जब अपने भाई की खिदमत में पहुँचती हैं तो एक जुमला आपकी ज़बान मुक़द्दस पर आ जाता है, लौलम यस्क़ुत अल जिहाद अनिल मरअते लफ़दैतुका अल्फ़ मर्रतिन। ऐ भाई हुसैन अलैहिस्सलाम, अगर अल्लाह ने ख़वातीन से, औरतों से जिहाद को साक़ित न किया होता, उनके ऊपर वाजिब न किया होता, तो ऐ भैया मैं आपके ऊपर 1000 मरतबा शहीद होती, अपने आप को आपके ऊपर क़ुरबान कर देती। और फिर जनाब ज़ैनब सलवातुल्लाह अलैहा इस इबारत को आगे बढ़ाती हैं, व तलब्तु फ़ी सबीलिका अल्फ़ शहादतिन, और मैं एक वक्त में एक शहादत नहीं बल्कि 1000 शहादत। मफ़हूम इस रवायत का ये है कि भैया मैं मुसलसल आपके ऊपर क़ुरबान होने के लिए आमादा हूँ। बहुत से असहाब हुसैनी ने करबला के मैदान में अपनी शहादत के लिए ये कहा था 70 मरतबा, 1000 मरतबा। वैसे ही जनाब ज़ैनब सलवातुल्लाहि अलैहा अल्फ़ मर्रा का लफ्ज़ इस्तेमाल कर रही हैं। ये अल्फ़ मर्रा ये मतलब नहीं है कि 1000 मरतबा ही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ऊपर अपने आप को क़ुरबान करें, नहीं, बल्कि जिस तरीके से 70 की गिनती कसरत को बयान करने के लिए आती है उसी तरीके से अल्फ़ मर्रा भी कसरत को बयान करने के लिए है। जनाब ज़ैनब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बेपनाह मोहब्बत करती थी। बचपने से ही इस मोहब्बत में शिद्दत पैदा होती रही, यहाँ तक कि जब आप 11 साल की हो गईं और हज़रत अब्दुल्ला इब्न जाफ़र तैयार के बेटे अपने चचा से यानी इमाम अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम से जनाब ज़ैनब का हाथ मांगते हैं, शादी करना चाहते हैं, तो चूँकि इमाम अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम अच्छी तरह से जानते थे कि ये दोनों भाई बहन एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते, यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और जनाब ज़ैनब सलवातुल्लाह अलैहा, लिहाजा पैगाम जो वास्ता आया था हज़रत अब्दुल्लाह की तरफ से उससे बराह रास्त इमाम अली अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, मैं इस इज़्दवाज के ऊपर राज़ी हूँ, मगर मेरी 2 शर्त है। पहली शर्त ये है कि मेरी बेटी जब भी जिस वक्त भी चाहेगी अब्दुल्लाह की तरफ से इजाज़त होगी कि वो अपने भाई से जा कर के मिल सके, ये पहली शर्त है। और दूसरी शर्त ये है कि अगर हुसैन को कभी सफ़र दरपेश हो और ज़ैनब अलैहिस्सलाम अपने भाई के साथ सफ़र पर जाना चाहें तो अब्दुल्लाह माने नहीं होंगे। जनाब अब्दुल्लाह ने वास्ते की बात सुनने के बाद मौला तक फिर पैगाम पहुँचाया कि मौला मैं इन दोनों शर्तों को कबूल करने के लिए आमादा हूँ, कबूल करता हूँ। और फिर जनाब ज़ैनब सलवातुल्लाहि अलैहा की 11 साल की उम्र में 17 साल के जनाब अब्दुल्ला इब्न जाफ़र तैयार से शादी हो जाती है। और मैंने ज़िक्र किया, तारीख़ में ज़िक्र हुआ है, कानत तज़ूरुहु फ़िल यौम अक्सर मिन मर्रा,
ایک دن میں ایک سے زیادہ مرتبہ یعنی کئی مرتبہ جناب زینب حضرت امام حسین علیہ السلام کی زیارت اور ملاقات کو آیا کرتی تھیں۔ بچپنے ہی سے امام حسین علیہ السلام کو دیکھے بغیر جناب زینب کو چین نہیں ملتا تھا، حتیٰ کہ تاریخ میں ذکر ہوا ہے کہ جناب زینب حتیٰ نماز پڑھنے کے لیے اگر کھڑی ہوتی تھیں، جب تک امام حسین علیہ السلام کے چہرے کو دیکھ نہیں لیتی تھی تب تک نماز کے لیے نماز میں کھڑی نہیں ہوتی تھیں۔ ثم تدخل فی الصلاۃ، یہ عبارت تاریخ میں ذکر ہوئی ہے۔ پہلے امام حسین علیہ السلام یعنی ولی خدا کے دیدار کرنے کے بعد پھر خدا سے ملاقات اور خدا سے گفتگو اور خدا کی عبادت کے لیے جناب زینب مصلی عبادت پر آیا کرتی تھیں۔ یہ جو روایت آپ کے سامنے پڑھی گئی کہ جناب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، یہ کوئی جذباتی اور خاندانی محبت کی بات نہیں ہو رہی ہے، عموم مومنین سے تعلق رکھنے والی بات ہے۔ کوئی بھی مومن ہو، اگر وہ اہل بیت کا شناسہ ہے، مومن ہے، واقعی اہل بیت کا جاننے والا ہے، ان کی معرفت رکھنے والا ہے، تو اس کے دل میں امام حسین علیہ السلام کی طلب، ان کی محبت، ان سے عقیدت کا جذبہ پایا جائے گا، اور یہ ہر مومن میں پایا جاتا ہے اپنے ایمان اور اپنے عقیدت کے اعتبار سے۔ لیکن خاندان اہل بیت میں جان چھڑکنے والوں میں ایک جناب زینب صلوات اللہ علیہا ہے۔ جب بھائی کے سامان سفر اور سفر پہ جانے کی بات سنتی ہیں، ان کی حالت غیر ہو جاتی ہے، گھر میں پہنچتی ہیں، عبداللہ کے سامنے ایسا اظہار کرتے ہیں کہ عبداللہ سمجھ جاتے ہیں کہ کوئی کام ہے۔ پوچھتے ہیں اے بی بی کیا کہنا چاہ رہی ہیں؟ جناب زینب بیان کر دیتی کہ میرا بھائی سفر پہ جانا چاہتا ہے۔ اگرچہ عبداللہ شرط کو مان چکے تھے، یقیناً اگر حضرت زینب نہ بھی پوچھتی تب بھی شرط کے تحت جا سکتی تھیں، لیکن یہ اہل بیت طاہرین ہیں، یہ جناب زینب ہیں جنہوں نے درس دیا، ولو شوہر کی طرف سے شرط کے ضمن میں اجازت حاصل ہے، مگر شوہر کی عظمت کے پیش نظر جناب زینب پہنچتی ہیں، پورا ماجرا بیان کرتی ہیں، اور جناب عبداللہ فوراً کہتے ہیں ہاں بی بی آپ بالکل جا سکتی ہیں، اور اگر آپ کے بھائی کے اوپر کوئی وقت پڑے تو میرے ان دو نونہالوں کو بھی لے کر کے جائیے، ایک کو اپنی طرف سے قربان کر دیجیے، علیکم السلام، ایک کو اپنی طرف سے اور ایک کو میری جانب سے امام حسین علیہ السلام پر قربان کر دیجیے گا، کیونکہ میں اس وقت بیمار ہوں۔ ایک تو بیماری کی وجہ بیان کی گئی ہے، دوسرے حکم امام حسین علیہ السلام تھا جس کی وجہ سے جناب عبداللہ کربلا تشریف نہیں لائے تھے، اور بھی اسباب بیان کیے گئے ہیں، لیکن اس وقت اس کا موقع نہیں ہے۔ بہرحال امام حسین علیہ السلام کے اوپر اپنی کمائی جناب زینب نے لٹا دی، اور اپنے دونوں نونہالوں کو اپنے بھائی کے اوپر کربلا کے میدان میں قربان کر دیا۔ وصلی اللہ علی سیدنا محمد و آلہ الطیبین الطاہرین۔